सरहद के उस पार में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, आज से हम एक नए सीरीज का आगाज कर रहे हैं। बहुत सारे सवाल हैं हिंदुस्तान के और पाकिस्तान के लोगों के जहन में, जिनके जवाब वो पिछले 75 साल से तलाश कर रहे हैं। मसलन एक सवाल सबसे बड़ा हमारे सामने ये है कि हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं, इस मुल्क में उनकी क्या हैसियत है। आज हिंदुस्तान का मुसलमान बहुत सारे लोगों के नजदीक सियासी एतबार से, मुआशी एतबार से, समाजी एतबार से हाशिए पे खड़ा है। तो एक सवाल ये है कि हिंदुस्तान में मुसलमानों का मुस्तकबिल क्या होगा। इसी सवाल को हम आज के इस हमारी ये जो सीरीज है इसमें इसमें खूब तह तक जाके, गहराई में जाके हम इसके जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे कि आखिर हिंदुस्तान के मुसलमान का भारत के अंदर मुस्तकबिल क्या है और इस खित्ते का मुस्तकबिल क्या है। हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर हामिद बशानी साहब ने। प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है बशानी साहब। शुक्रिया जनाब, थैंक यू। जैसा मैंने कहा बशानी साहब कि बहुत सारे लोगों के नजदीक हिंदुस्तान का मुसलमान आज बहुत पिछड़ा हुआ है और वो समझते हैं कि सियासी तौर पे अब वो बिल्कुल इररेलेवेंट हो गए हैं, उनकी कोई जगह नहीं बची है। हमने अभी हाल ही में यूपी का इलेक्शन देखा, जहां पर भारतीय जनता पार्टी को एक भी मुस्लिम कैंडिडेट नहीं मिला, बावजूद इसके कि मुसलमानों की बहुत बड़ी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है यूपी में और बहुत सारी सीटों के ऊपर वो एब्सोल्यूट मेजॉरिटी में है, लेकिन फिर भी एक भी मुस्लिम को वहां सीट नहीं दी गई। जो भी वजह रही हो उसमें मैं नहीं जाऊंगा। आपसे मेरी गुजारिश होगी कि आप ये बताएं कि आज हिंदुस्तान का मुसलमान पॉलिटिकली कहां खड़ा है, इकोनॉमिकली, सोशली उसकी क्या हैसियत है हिंदुस्तान में। ये काफी कॉम्प्लेक्स किस्म का सवाल है जी, लेकिन मेरे ख्याल में इस सवाल को फेस किए बगैर कोई चारा नहीं है, क्योंकि ये बहुत सारे जो इस वक्त फील्ड में, ग्राउंड में बहुत सारी जो मिथ हैं, रियलिटीज हैं, वो बार बार इस सवाल के साथ जुड़ के तो उभर के सामने आती हैं हर इस तरह की डिस्कशन में। एक बात की आपने खुद वजाहत कर दी, जिसके लिए कि ये जो इलेक्शन का आपने रेफरेंस दिया है, तो उससे एक चीज ये साबित होती है कि जाहिर है कि मुसलमान एक तरीके से साइड लाइन पे लगे हुए हैं, जो हिंदुस्तानी मुसलमान हैं, और वो जिंदगी के हर शोबे में हैं, जो कि आप जो ऑफिशियल किस्म के स्टैट्स हैं जिन पे सबका कंसेंसस है, वो उठा के देखें, या आप रिपोर्ट्स देख लें जो इस हवाले से मुख्तलिफ वक्तों में आती रही हैं, माइनॉरिटी रिपोर्ट्स हैं या मशहूर तरीन जो रिपोर्ट्स हैं, उन पे ऑब्जेक्शंस अपनी जगह पे, जो एतराज़ात हैं वो भी दुरुस्त हैं, लेकिन उनके अंदर से अगर आप स्टैट्स निकालें तो उस पे सबका इत्तेफाक है। उसमें कोई ये नहीं कहता कि हिंदुस्तानी फौज में 2% या 3% से ज्यादा जो है वो मुसलमान हैं, या कोई ये नहीं कहता कि पुलिस या सिविल सर्विसेज में इतने परसेंट नहीं, इतने परसेंट हैं, क्योंकि वो एक मुस्तनद किस्म के स्टैट्स हैं जो कोई भी चेक कर सकता है। और वो उसके लिए बड़ा एक सिंपल किस्म का जो फार्मूला है वो ये है कि जब आप इस बात पे एग्री करते हैं कि 12% या 14% मुस्लिम्स हैं इंडिया के अंदर, तो फिर जाहिर है लोग ये तवक्को रखते हैं, जिस पे भी मैं बात करूंगा, कि जी उनकी रिप्रेजेंटेशन भी 12 या 14% होनी चाहिए, या कम से कम 10% होनी चाहिए, जिसमें एक आपने अभी जो पार्लियामेंट की मिसाल दी है। लेकिन ऐसा कभी भी नहीं हुआ, ना उस वक्त हुआ जब मुसलमान अपने आप को बहुत ज्यादा जो है वो आगे समझते थे रिप्रेजेंटेशन के हवाले से, और ना अब हुआ। अब ये आप स्पेसिफिकली जो है बीजेपी के दौर में हम बात कर रहे हैं, तो उसके स्टैट्स आ रहे हैं, लेकिन आप पीछे चले जाएं तो कोई भी आप पीरियड उठा के देखेंगे तो रिप्रेजेंटेशन के रेशो में 1-2% ऊपर नीचे का मसला डेफिनेटली आएगा। लेकिन जो लोगों की तवक्कुआत हैं कि हिंदुस्तानी मुसलमान को 12-14% रिप्रेजेंटेशन, सरकारी जो सर्विसेज हैं रिप्रेजेंटेशन इसमें है, ये सारी होनी चाहिए। अब इसको थोड़ा सा मैं सम अप करूं ताकि लोगों को एक कंटेक्स्ट मिल जाए कि हम बात क्या कर रहे हैं, तो इस पे हमें कतन जो है वो कोई ऑब्जेक्शन नहीं, ना कोई आर्गुमेंट है कि हिंदुस्तान का मुसलमान जो है वो इंतहाई पसमानदा, जिसको अंग्रेजी में बैकवर्ड कहते हैं, और वो पसमानदगी जो है, बैकवर्डनेस जो है, वो सिर्फ पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन में नहीं है, वो गवर्नमेंट सर्विसेज में नहीं है, बल्कि वो जो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं उनकी एज ए प्राइवेट बिजनेस पीपल और एज ए पीपल एट लार्ज इन द सोसाइटी,
उस सब में झलकती है। किसी चीज में भी देख लें आप, वो सारे जो है ना उनके जो कंडीशंस देखेंगे तो हर चीज में आपको नजर आएगी कि जो रिलीजियस बेस्ड कम्युनिटीज हैं उसमें वो इस तरह की चीजों में सबसे नीचे होंगे। अब जाहिर है इसका ताल्लुक मुलाजमत से भी होगा ना, आप ज्यादा मुलाजमत करेंगे तो आपकी इनकम ज्यादा होगी, लेकिन आई एम टॉकिंग अबाउट प्राइवेट बिजनेसेस जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं, बल्कि वो जो है आप जो बहुत ज्यादा किस्म के जो अनफॉर्चुनेट पीपल की अगर कहीं भी फरिश्त बनती है, मसलन बिगारी हैं, बिगारियों की आप एक फरिश्त बन जाएं तो उसमें टॉप पे आएंगे, उसमें उनकी रिप्रेजेंटेशन जो है उनको न 12 और 14 का कोटा पूरा कर दे। जेलों में जो घुसे हुए हैं, पड़े हुए हैं, या जो स्कूलों से बाहर गली मोहल्ले में क्रिकेट खेलते हैं, या जो इस तरह की आवारागर्दगी और इस टाइप के जो मामलात में उनकी रिप्रेजेंटेशन बहुत ज्यादा हो जाती है। तो इसका मतलब है देयर इज समथिंग रॉन्ग। अब ये जो एक स्कूल ऑफ थॉट है ना, ये कहता है सब हंकी डोरी है, देयर इज नो प्रॉब्लम, ये सब स्कैंडल्स हैं, ये सब हम पे अटैक है, फलां है, ये उसको बिल्कुल बंद कर देता है। देयर इज नो आर्गुमेंट। कोई भी रीजनेबल सैन माइंड कैन नॉट कम अप विद द आर्गुमेंट के नहीं नहीं जी ऐसी बात नहीं। सो ऐसी बात है, तो जब हम इस पे इत्फाक कर लेते हैं कि ऐसी बात है, तो अल्टीमेटली सवाल पैदा होता है कि ऐसी बात क्यों है, क्यों है? वाई दे आर इन दिस, जो कि आपने उठाया। तो मैं समझता हूं कि इसके दो पहलू हैं। लंबी डिस्कशन है ये, लेकिन लोगों को भी सब्र करना पड़ेगा, हमें भी इस पे बात करनी पड़ेगी, तब जाके बात क्लियर होगी। दो पहलू का एक पहलू जो है वो ये है कि ये सिर्फ इंडियन मुसलमान ही नहीं, बल्कि जो मेरी राय है उसमें मुस्लिम एज ए होल अंडर डेवलप और बैकवर्ड है। इसमें ये आप मत इसको इंडिया स्पेसिफिक समझें। एक तो इंडिया स्पेसिफिक है ना, जो मैंने बयान कर दिया कि ये स्टैट्स हैं, लेकिन ये अगर किसी भी और मुल्क में होते तो यही हालत होती, क्योंकि ये जो है ये एज ए मुस्लिम, एज ए कम्युनिटी, एज ए होल, एज ए मुस्लिम, जिसको वो उम्मा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, जिससे मैं इत्फाक नहीं करता, उसको अगर देखें तो आप उनको इस वक्त दुनिया की कम्युनिटी में डाल के देखें। एक तो हमने इंडियन कम्युनिटी में डाल के देख लिया, दूसरा आप अगर दुनिया की कम्युनिटी में डाल के देख लें तो हमने इंडियन कम्युनिटी में भी उनको आइडेंटिफाई उनकी कलर या रेस से तो नहीं किया ना, या कपड़ों से नहीं किया ना, हम कर सकते हैं क्योंकि उस हिसाब से तो सारे इंडियन एक जैसे नजर आते हैं। तो हमने उनको पिक किया है ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन, राइट। तो इसी तरह अगर दुनिया की कम्युनिटी में हम उनको बेस करें ऑन द रिलीजन ऑफ, ऑन द बेस ऑफ रिलीजन, रेस पे भी नहीं कर सकते क्योंकि बहुत सारे गोरे भी मुसलमान हैं, ईस्टर्न यूरोपियन, ये बहुत सारी कंट्रीज में इस तरह। तो रिलीजियस बेस पे जब हम करेंगे तो उसमें उनकी इंडिया से कहीं ज्यादा बदतर सिचुएशन है इंटरनेशनल कम्युनिटी में, क्योंकि उसमें वो इस बुनियाद पे दुनिया की बैकवर्ड तरीन कम्युनिटी जो है वो है। अब उसकी मैं आपको मिसालें देता हूं कि बैकवर्डनेस की वही, अब इसके दो पहलू हैं, आगे इससे निकलते हैं। एक तो ये है कि बाज जो रियासतें हैं या कम्युनिटीज हैं वो रिच हैं, चूंकि जैसे कि गल्फ अरबिक स्टेट्स हैं कि जिनके पास बेतहाशा दौलत है, आयल है, चीजें हैं, तो उसकी वजह से वो खुशहाल नजर आते हैं। लिहाजा इसको सिर्फ आप इस तरीके से नहीं देख सकते कि वो रिच हैं, मैं उनकी बैकवर्डनेस और उनकी ह्यूमन डेवलपमेंट की बात कर रहा हूँ। तो उस हिसाब से मैं उनको बैकवर्ड इसलिए कह रहा हूँ कि आप पूरी इस्लामी दुनिया में देख लें कि कितनी यूनिवर्सिटीज हैं। पूरी इस्लामी दुनिया की जो यूनिवर्सिटीज हैं, अगर उनका आप, जाहिर है ये हम पब्लिक डिस्कशन कर रहे हैं तो बहुत ज्यादा स्टैट्स मैं खुद जानबूझ के नहीं देना चाहता, हालांकि स्टैट्स हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन जो चीज लोगों की समझ में आनी चाहिए वो ये है कि पूरी दुनिया में जो यूनिवर्सिटीज हैं उनमें से एक भी यूनिवर्सिटी कोई ऐसी नहीं है जिसको इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज के स्टैंडर्ड के मुताबिक जो है वो डाल दिया जाए और कहा जाए कि ये देखें जी हम जो है अगरचे बैकवर्ड हैं लेकिन इस मुल्क में हमारे पास तेल के कुएं हैं, उस मुल्क में हमारे पास जाफरान के खेत हैं, या उस मुल्क में हमारे पास इतना बड़ा खजाना है, तो ये हमने जो है वो यूनिवर्सिटी बनाई हुई है जिसमें इतना है। तो उसकी मैं आपको एक सिंपल मिसाल देता हूं कि जो यूनिवर्सिटीज होती हैं आज तक पूरी इस्लामी दुनिया में, दो आदमी जो है उनको नोबेल प्राइज जो मिला है, एक जो पाकिस्तानी डॉक्टर अब्दुल सलाम और एक जो है तुर्किश
ایک کو فزکس میں اور ایک کو کیمسٹری میں. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اور یہ وہ لوگ ہیں جو ویسٹرن یونیورسٹیز میں پڑھے ہیں اور وہاں سے جا کے جو انہوں نے ریسرچ کی اور اس طریقے سے آگے بڑھ کے ان کا اگر کوئی یہ ایک یونیک وہ ہوا ہے. لیکن جو ہماری یونیورسٹیز ہیں اسلامک دنیا میں اس میں سے کوئی یونیورسٹی اس قابل نہیں ہے کہ نہ وہ ایسے لوگ پیدا کرتی ہے اور نہ اس طرح کی کوئی اچیومنٹ ہے جس کی بنیاد پہ وہ کہیں کہ ہم نے یہ کیا. اس طرح آپ جو ہے وہ ریسرچ کا یہ شعبہ آپ دیکھ لیں تو اس کے ساتھ جڑے ہوئے بہت سارے مغالطے ہیں. یہ مثال میں نے کیوں سب سے پہلے دی, یہ ہٹ کس کو کرتی ہے کہ مسلم دنیا جو ہے وہ ایجوکیشنلی بہت زیادہ بیکورڈ ہے, اور میرے نزدیک دنیا میں بیکورڈنس کی بنیاد ہی جو ہے وہ شروع ہی جو ہے وہ ایجوکیشن سے ہوتی ہے. اور یہ بیکورڈنس صرف مینٹلی یا سوشلی نہیں ہوتی, یہ اکنامک بھی اس کے ساتھ جڑی ہوتی ہے, کیونکہ جب آپ کو ایجوکیشنلی انڈر ڈیولپ یا بیکورڈ ہیں تو آپ کا جو پوٹینشیل ہے ٹو ارن دا منی یا آپ اپنی لائف کو جو ہے وہ کسی طریقے سے سٹیبلائز کرنے کی اس میں بھی ناکام ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے ایز اے کمیونٹی جو بیکورڈنس ہے ایجوکیشن کے اندر یہ انڈیا اسپیسیفک نہیں ہے بلکہ یہ انٹرنیشنلی ہے. اور جن ملکوں میں یونیورسٹیوں کا معیار نہ ہونے کے باوجود لوگ اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ بڑے بڑے تعلیمی اداروں میں وظیفوں پہ جا کے تو بڑی بڑی ایجوکیشن حاصل کر سکیں, جیسے سعودی عربیہ ہے. تو سعودی عربیہ کے پاس اپنی کوئی یونیورسٹی کسی ڈھنگ کی نہیں ہوگی, لیکن دنیا میں شاید سب سے زیادہ اسکالرشپ جو ہے وہ سعودی اسٹوڈنٹس کو ملتی ہے نارتھ امریکہ سے لے کے تو آسٹریلیا تک. لیکن اس سے انہوں نے کتنا فائدہ اٹھایا اور اس کا پھر ریفلیکشن کیا ہوئی سعودی سوسائٹی پہ, یہ ایک سوال ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ اس ایجوکیشن کا مطلب کیا ہو. لیکن اس کے ساتھ یہ میتھ جڑی ہوئی ہے اور اسی میتھ کا ہمیں یہ پرابلم ہے. اور میتھ یہ ہے کہ جی ہم کوئی بہت بڑی عظیم قسم کی کام تھے ماضی میں اور ہم ایجوکیشن میں دنیا کو لیڈ کرتے تھے, اور پھر آل آف سڈن جو ہے ہمارے ساتھ پتہ نہیں یہ کیا ہو گیا کہ ہم پیچھے رہ گئے. اب یہ جو سارا آپ نے موضوع چھیڑا نا, یہ ایک لیئرز اینڈ لیئرز آف میتھ اور ریئلٹیز کا ٹکراؤ ہے آپس میں, اور اس ٹکراؤ کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ہم نے ازیوم کی ہوئی ہیں, اور بہت سارے معاملات میں جو مسلم کمیونٹی ہے وہ ماضی میں رہتی ہے, دے لیو ان دا پاسٹ, اور وہ حقائق سے بہت دور ہیں, خوابوں کی دنیا میں رہتے ہیں. دو قسم کے لوگ ہیں, ایک جو ماضی میں رہتے ہیں, اور جب آپ ماضی میں رہتے ہیں اس طریقے سے ماضی میں رہتے ہیں کہ آپ اس کے عشق میں گرفتار ہیں, اور آپ یا مستقبل میں رہتے ہیں اور اس طریقے سے رہتے ہیں کہ آپ اس کے جنون میں مبتلا ہیں, جیسے مسلم کمیونٹی کے یا ہم 1400 سال پہلے بہت بڑے عظیم قوم تھے تو یا ہم سیدھے جنت میں جائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام از دا بیسٹ ریلیجن. اب یہ جو چیز ہے یہ آپ کو ریئلٹی سے کیسے دور لے کے جاتی ہے, اس کی میں آپ کو بات بتاتا ہوں جی سٹیپ بائی سٹیپ. پہلی بات یہ ہے کہ یہ میتھ ہے جو ترقی کی ہے عرب اسٹیٹ نے ایز اے امپائر, وہ ایک عرب امپائر تھی, ٹھیک ہے, آل دو کہ اس کا ریلیجن جو ہے وہ اسلام تھا. اب اس پہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو حکمران طبقات کا ریلیجن ہوتا ہے اس کا کوئی نسیسریلی مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ جہاں جہاں پہ وہ حکومت کر رہے ہیں ان سب کا ریلیجن وہ ہو گیا, یا وہ ریلیجن اٹ سیلف جو ہے وہ رول کر رہا ہے. آل دو کہ ہسٹوریکلی یہ ہوتا رہا ہے کہ جب آپ ریلیجیسلی رول کر رہے تھے تو حکمران طبقات کے زور زبردستی, ان کی تبلیغ یا ان کی انسینٹیوز کی وجہ سے ریاض جس کو ہم کہتے ہیں عام عوام ممبر آف دا جنرل پبلک, وہ ان کے پیچھے پیچھے چلنا شروع ہو جاتے تھے. یہ ہسٹری میں ہم نے بہت ساری دیکھا. تو اب یہ جو عرب سلطنت جس کو ہم کہتے ہیں اردو میں جو عرب امپائر ہے, آپ مجھے ڈیفرنس بتائیں کہ اس میں اور پرشین امپائر میں اور رومن امپائر میں کیا فرق تھا. ہم بات کر رہے ہیں نا امپائر کی, تو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم جی وی ور دا ون آف دا بیسٹ اور وی ور دا ٹاپ اور باقی سارے کچرا تھے تو ہم نے تلوار اٹھائی اور گھوڑے پہ چڑھے تو ان سب کو کاٹ کے تو ہم نے اپنی امپائر کو ادھر بھی آگے کر دیا ادھر بھی آگے کر دیا. لہذا اس کو دیکھنا پڑے گا کہ ہم جب امپائر تھے تو اس میں اور ہم میں فرق کیا تھا, اور اگر وہ ساری امپائرز ٹوٹی
ज़वाल पज़ीर का लफ्ज़ जिसको हम उर्दू में यूज़ करते हैं, का शिकार हुई और टुकड़े-टुकड़े होके ख़त्म हो गई, तो उसमें आपकी एम्पायर जो है, उसके साथ आप किसी डिफरेंट जो है सलूक की तवक्को क्यों रखते थे? अब ये जो इस्लाम का तसव्वुर लेके लोग बैठे हुए हैं कि जी हम एम्पायर थे, तो हम क्यों टूटे? रोमन एम्पायर टूटी तो टूटी, पर्शियन टूटी, जो दुनिया की जो है हज़ारों की तादाद तक एम्पायरें गई, लेकिन हमने नहीं टूटना था। एक ये तसव्वुर है जो बुनियादी तौर पे जिसको मैं मिथ समझता हूँ और ये लोगों को समझाने की ज़रूरत है कि आपकी एम्पायर बाकी एम्पायरों की तरह थी और इसका टूटना लाज़िम था, चूँकि ये हिस्टोरिकल जो एवोल्यूशनरी प्रोसेस है उसका हिस्सा है। जी। एम्पायर्स टूटती हैं और वो नए वक़्त के मुताबिक, नए हालात के मुताबिक, नई कंडीशन में रीस्टैंड करती हैं। इस हिसाब से ये सिर्फ आपके साथ नहीं हुआ, ये खुद इंडो चाइना जो तहज़ीबें हैं, जिसमें मसलन इंडिया जो हिंदुस्तानी तहज़ीब है या चाइनीज़ तहज़ीब है, उसके साथ भी ये हुआ। चाइना एक ज़माने में बहुत बड़ी सिविलाइज़ेशन थी, जिसके हम किस्से पढ़ते हैं और उनके वो बादशाह और उनकी इजादात और सारी चीज़ें। इस तरह हिंदुस्तान एक बहुत बड़ी तहज़ीब थी, जिसके अंदर बादशाह आते हैं और वो सारे मामलात और सिस्टम रन कर रहा था। तो ये सारे जो है उन्होंने अगर शक्ल बदली, एक नई शक्ल, एक मॉडरेट शक्ल में सामने आए, तो आप कैसे तवक्को रखते हैं कि आप वही सुल्तनत, वही घोड़ा और इवन वही तलवार लेके आएंगे और दुनिया पे आप हुकूमत करेंगे? अब ये जो होता है ना इस तरह का एक अपने आप पे रहम करने का अंदाज कि जी हमारे साथ कोई ये हो गया, उसको समझने के लिए ये कहना चाहिए कि एजुकेशनली आप कभी भी कोई हवा के घोड़े पे सवार नहीं थे जनाब। मक्का मदीना में जो रियासत कायम हुई थी, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में जो हुई, वो मिक्सचर ऑफ रिलिजन और मिक्सचर ऑफ पॉलिटिक्स थी। अब ये भी इसके साथ फिर मिथ है कि इस्लाम में सेकुलरिज्म की कोई गुंजाइश है कि नहीं है, और इस्लाम की जो वो शक्ल थी जिसको हमारे कुछ लोग अब रियासत मदीना कहते हैं, क्या वो सेकुलर रियासत थी या वो एक रिलीजियस रियासत थी जो रिलीजियसली मोटिवेटेड और रिलीजियसली जो रिलीजियस डिसिप्लिन के अंदर जो है वो कायम की गई थी? लेकिन मेरे ख्याल में हम जो बात कर रहे हैं उसका इसके साथ कोई ज्यादा गहरा ताल्लुक नहीं, इसलिए मैंने रेफरेंस जी। दे दिया। हुँ। लेकिन एजुकेशन वाइज आप ये देखें कि जो हम दावा करते हैं कि हम दुनिया को लीड कर रहे थे और फिर दरमियान में कोई ऐसा हादसा हो गया कि हमारे हाथ से वो एजुकेशन निकल के मगरब में चली गई, इस मिथ को मैं बयान कर रहा था। बुनियादी तौर पे जो अरब थी ये रियासत, जिसको आप गोल्डन एज कहते हैं, 9वीं सदी से लेके 13वीं सदी का ये जो पीरियड था, जिस पर मुसलमान बड़ा प्राइड लेते हैं कि जी हम बड़े उस वक़्त मॉडर्न थे, तो ये ज़वाल पज़ीर हुए तो कैसे हुए? अब ये आप 9वीं से 13वीं या 8वीं से 12वीं कह लें, उरूज के आगे पीछे जो अलग-अलग कहानियाँ हैं, दोनों को मान ठीक लेते है। हैं। तो उसमें बुनियादी तौर पे प्रॉब्लम में मेरे नज़दीक ये था कि वो सिर्फ ट्रांसलेटर थे। जो कहते हैं ना कि हम कोई हवा के घोड़े पे सवार थे रिसर्च के हवाले से। आप मुझे एक चीज़ बताते हैं जो ओरिजिनल रिसर्च की है, जो सारा काम उन्होंने उस दौर में किया, वो उन्होंने ग्रीक जो साइंस थी, उसको अरबिक में ट्रांसलेट किया, इवन लिटरेचर को भी हाथ नहीं लगाया। जो ग्रीक लिटरेचर था उसको भी नहीं, उन्होंने सिर्फ जो है वो साइंस को, जिसमें जो है वो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, जो मैथ, स्पेशली मैथमेटिक्स, अलजेब्रा और ये सारी चीजें जो हैं, इन्होंने उसको ट्रांसलेट किया, जो कि बहुत अच्छी बात थी। और उसकी वजह से इसको गोल्डन एज इसलिए कहते हैं कि उसकी वजह से बहुत फर्क पड़ा, चूंकि सोसाइटी के अंदर जो है वो एक साइंटिफिक सोच पैदा हुई, ऑल दो के इट वाज बारोड। ये जो आप जिसको एरिस्टोटल या एरिस्टोटलियन इज्म कहते हैं, ये क्या था? ये बुनियादी तौर पे यही वो ट्रांसलेशन थी जिसको उन्होंने अरस्तु को एक बहुत ही वो बना के पेश किया और उसके किए हुए उसूलों की बुनियाद पे आगे जो है वो चलते गए। तो उसमें बहुत सारे साइंसदान पैदा हुए जिन्होंने बड़े बड़े वॉल्यूम लिखे, जिनके हम नाम लेते हैं अबू अली सीना, राजी, इब्ने रुश्द, फलां फलां, एक लंबी लिस्ट है और उनकी अचीवमेंट्स को कोई अंडरमाइन नहीं करता। और ये कहते हैं कि उसको वेस्ट की यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया गया कुछ को उनमें से, और वो जो है लातिन ज़बान में उसका तर्जमा किया गया वगैरह वगैरह। उससे भी हमें एतराज़ नहीं, साइंस की बेसिकली बुक्स जो हैं वो इस हवाले से काफ़ी इम्पोर्टेंस रखती हैं, लेकिन उसमें बहुत सारे फैक्टर्स ऐसे हैं जिनको इग्नोर किया गया और जो कॉन्फ्लिक्ट है आज हमारे
یہ جو مختلف ریلیجنس کو لے کے، اس کی وجہ یہی ہے۔ مثلا میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں کہ ایک ڈیو جب آپ ریگارڈ نہیں دیں گے، مثلا آپ گریک لٹریچر کو یا سائنس کو یا نالج کو، فلسفے کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، تو آپ اگر گریک فلاسفر کو نہیں مانتے یا گریک جو مائتھالوجی یا جو ان کے لیڈرز ہیں ان کی اچیومنٹس کو آپ گالیاں دیتے ہیں، ان کی تہذیب کو آپ نہیں مانتے، تو ان کی نالج سے آپ کتنا لمبا استفادہ کر سکتے ہیں؟ اس وقت تک نا، جب تک کہ وہ آپ کے مفاد کے مطابق ہوگی۔ جس دن وہ آپ کے مفاد سے اگلا قدم اٹھانا شروع ہو جائے گی، آپ تلوار نکال لیں گے۔ اسی طرح یہ انہوں نے کیا کہ گریک سے یہ چیزیں تو لینے کی کوشش کی، لیکن گریک کا جو اصل مسئلہ تھا اس کو انہوں نے جو ہے وہ بالکل ایک طرف کر دیا۔ اور یہ ویسے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ لمبی بحث ہے، اس فورم پہ ہونے کی نہیں، لیکن جو فلسفے کا تصور عربک دنیا میں اس وقت تھا وہ بالکل الگ تھا، جو ویسٹ میں تھا وہ بالکل الگ تھا۔ لیکن اس ڈیٹیل کا اس سے تعلق نہیں، لیکن اس میں آپ اس کو اگر ایکنالج نہیں کرتے، ان کی فلسفے، وے آف لائف کو، ان کی اچیومنٹس کو، تو آپ ان کے لٹریچر کو جو ہے وہ اس سے استفادہ نہیں کر سکتے۔ اس کی ایک مثال جو الجبرا ہے، بائی دا وے، ویسے یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ الجبرا جو ہے کی طرح جتنے جی سائنسز کے پیچھے ایل لگتا ہے نا، اس کا مطلب یہی ہے کہ زیادہ تر 100% نہیں، کہ اس کا مطلب یہی ہے کہ عربک اورینٹیڈ ہیں، اور اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ کام فیلڈیں تھی جس پہ انہوں نے کام کیے۔ اب جس آدمی کو آپ الجبرا کا باوا آدم کہتے ہیں، وہ جا کے اس نے یہ سارا کام جو ہے وہ ہندوستان میں پنڈتوں سے اور وہاں کے جو سائنٹسٹ تھے ان سے سیکھا، اور اس کو لے آ کے تو اس نے ٹرانسلیٹ کیا عربک میں اور اس کو انٹروڈیوس کرایا۔ تو آپ جو ہے وہ پنڈت کو کسی طریقے سے صاحب علم آدمی تو ماننے کے لیے تیار نہیں، نہ یہ کبھی غلطی سے بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہندوستان کا بھی کوئی کنٹریبیوشن تھا اس وقت کی جو علمی، ادبی اور جو اس طرح کی کوششیں ہو رہی تھی۔ لیکن آپ نے الجبرا جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ تاج پہ سجا لیا کہ یہ ہمارا کمال ہے اور یہ مغرب نے ہم سے چھین لیا یا ہم سے لے لیا یا ہم نے اس میں جو ہے وہ کنٹریبیوشن دیا۔ تو یہ سارے جو میتھ تھے، ان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ بے شک اس کو گولڈن ایج کہیں، لیکن یہ ایک شیئر قسم کی لیگیسی تھی، نالج کی، فلسفے کی اور علم کی، جس میں ویسٹ بھی شامل تھا، جس میں ایسٹ بھی شامل تھا، اور یہ سب مل کے آپ نے اس سے استفادہ کیا، بہت اچھی بات کی۔ لیکن آخر جا کے آپ 12ویں یا 13ویں صدی میں اچانک جو آپ کو بریک لگ گئی اور آپ کہتے ہیں جی یہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا، پتہ نہیں کیا سازش ہو گئی، اس کا تعلق اسی بات سے ہے کہ آپ نے حقائق کو تسلیم کیا ہی نہیں تھا ٹو سٹارٹ وتھ۔ اگر آپ تسلیم کرتے تو جیسا کہ میں نے کہا کہ اگر آپ انڈیا سے الجبرا سیکھ سکتے ہیں یا یونان سے جو ہے وہ آپ الگوریدم یا کوئی جو ہے وہ کیمسٹری سیکھ سکتے ہیں، تو پھر ظاہر ہے کہ آپ ان کا فلسفہ بھی تو آپ کو سیکھنا چاہیے نا۔ لیکن فلسفے پہ آپ نے 12ویں صدی میں جا کے پابندی لگانی شروع کر دی کہ اس پہ بات نہیں ہو سکتی، کیونکہ جو فلسفے پہ بات کرتے ہیں وہ پھر ہمارے بیسک کانسیپٹ پہ بھی کوشچن کرتے ہیں، جس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، جس کی وجہ سے آپ کی یہ ساری جو ٹرانسلیشن کی نالج تھی اس پہ بریک لگنی شروع ہو گئی، چونکہ اس کی وجہ سے آپ کے پاس ایک جو ہے موقف آ گیا کہ جی یہ علوم جو ہیں ہمارے عقائد کے خلاف ہیں، اس لیے ان کو صرف حد تک پڑھو، اس کے آگے نہ تو ڈسکس کرو، نہ اس پہ ریسرچ کرو، نہ اس کو انکریج کرو۔ یہ جو امام غزالی اور ابن رشد اور ان لوگوں کے درمیان ڈیفرنس کی بحث ہے، ظاہر ہے بہت زیادہ کریٹیکل اور اکیڈمک ہے، لیکن اس کا اس میں ریفرنس ضروری ہے کہ اس کی وجہ سے آپ نے خود جو ہے جو بھی ہو رہا تھا اس کو آپ نے بریک لگا دی، اور اس بریک کی وجہ سے آپ ٹریک سے ہی اتر گئے۔ جو آپ کی ترقی ہو رہی تھی، کچھ ہو رہا تھا، اس کو خود آپ نے اس کا گلا گھونٹا، اس پہ جو ہے آپ نے چاقو چھری سے حملہ کیا، بیک سٹیبنگ جس کو آپ کہتے ہیں، سٹیب کر کے آپ نے مار کے اس کو دفن کر دیا۔ اب آپ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ کیا ہو گیا؟ وہ جو کام ہوا تھا وہ آج تک ریفلیکٹ کرتا ہے جہاں جہاں بھی مسلم بیکورڈنس ہے۔ انڈیا کے اندر کیا یہ بات آج ریفلیکٹ نہیں کرتی؟ کیا انڈیا کے اندر جتنے آپ کے مدرسے ہیں اور مکتب ہیں اور اسلامک سکولز ہیں، اس میں فلسفے پہ بات کرنے یا فلسفہ پڑھنے یا فلسفے کو اس طریقے سے ڈیبیٹ کرنے کی اجازت ہے؟
کیا اسلام جو مسلم کمیونٹی انڈیا کے اندر ہے وہ اپنے بچوں کو جو ہندوستانی تعلیمی ادارے ہیں، یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں، جن کے اندر اوپن ڈیبیٹ ہو سکتا ہے یا بحث ہو سکتی ہے فلسفے پہ یا سائنس پہ، اس میں بھیجنے پہ راضی ہیں؟ کیا آپ اپنا اسلامک سکول کھولنا لازمی سمجھتے ہیں، مکتب ہو یا مدرسہ ہو؟ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے نا کہ آپ ایک جو ہے وہ کنٹرول رکھنا چاہتے ہیں بچے کے ذہن پہ کہ اس نے کس حد تک سیکھنا ہے اور کس حد تک نہیں سیکھنا۔ تو جب آپ اس پہ کنٹرول رکھ رہے ہیں تو یہ تو وہی ریفلیکشن ہے جو 12ویں صدی میں آپ نے فتویٰ دے دیا تھا کہ فلسفہ سیکھنا جو ہے وہ کفر ہے اور اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو تو یہ آپ یہ ایک کہہ رہے ہیں کہ ہمارے خطے کا جو مسلمان ہے وہ آج بھی 12ویں صدی میں زندہ ہے، 21ویں صدی میں ہے ہی نہیں؟ اٹکا ہوا ہے، بالکل ہوں، اٹکا ہوا ہے، اور جہاں پہ اس کو بریک لگی تھی اس بریک سے وہ نکلا نہیں۔ لیکن یہ آپ نہ کہیں کہ ہمارے خطے کا، بلکہ یہ مسلم اوور آل، ٹھیک ہے۔ مسلمان جو ہے اوور آل، آپ کہیں دیکھ لیں، عرب دنیا میں دیکھ لیں، انڈیا میں دیکھ لیں، پاکستان میں دیکھ لیں، سوائے کچھ ایکسیپشنز کے جہاں پہ کچھ ریاستوں نے تھوڑا سا ایک ڈیفرنٹ جو ہے وہ رول پلے کیا، جس طرح ملیشیا، انڈونیشیا، جہاں جہاں مسلمان دوسرے طریقے سے رہتے ہیں وہ ایک الگ بحث ہے۔ لیکن ایز اے ہول میجارٹی آف دی کمیونٹی جو ہے وہ، جیسا کہ میں نے کہا کہ وہ ماضی میں رہتی ہے یا مستقبل میں رہتی ہے۔ ماضی کا مطلب یہ ہے کہ ان کی شاندار لائف گئی اور اس پہ وہ ماتم کنا ہے، اور مستقبل سے مراد یہ ہے کہ وہ جنت میں جائیں گے جہاں 70 حوریں ہیں اور وہ سارے لوازمات جو ہے ان کے انتظار میں ہے۔ اب اس کے درمیان کی جو ٹرانزیشنل لائف ہے اس کے بارے میں وہ کوئی جو ہے وہ ریزنیبل بات کرنے کے لیے ہی تیار نہیں۔ تو یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا جو ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے ایجوکیشنل انڈر ڈیولپ ہونے کی وجہ اور پسماندہ اور بیکورڈ ہونے کی وجہ، کہ اس کا جو ہسٹری کا اس میں رول ہے۔ لیکن اصل سوال تو یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر کیوں مسلم جو ہے وہ بیکورڈنس کی طرف سلپ ہوا؟ تو اس کی ریزن میرے نزدیک ہندوستان کے اندر جو ایجوکیشن سسٹم کے بارے میں ان کا رویہ ہے، جو مدرسوں، مکاتب، سکولز اور یونیورسٹیز کے حوالے سے ایک پوری ڈسکشن ہے۔ اس پہ پھر بات کریں گے تو اصل چیز کلیئر ہوگی کہ آج کے ہندوستانی مسلمان کی بیکورڈنس میں ایجوکیشن کا کیا رول ہے۔ جی، آپ کا بہت بہت شکریہ بشانی صاحب۔ میں نے تو ایک سوال ہی آپ کے سامنے یہاں پہ رکھا تھا کہ جی ہندوستان کا مسلمان آج پولیٹیکلی، سوشلی، اکنامکلی اتنا بیکورڈ کیوں ہے اور اس کا ہندوستان میں کیا مستقبل ہے؟ آپ نے ہمیشہ کی طرح ایک بڑی تصویر کو ہمارے سامنے کھینچ کے رکھ دیا ہے کہ بھائی چیزوں کو صرف ہندوستانی مسلمان کے کانٹیکسٹ میں نہ دیکھو، بلکہ مسلمانوں کی پوری دنیا کے اندر کیا صورتحال ہے اور کیا ان کا ایک ہسٹوریکل کانٹیکسٹ ہے، ایجوکیشن کو لے کے کیا رویہ ہے، وہ تمام باتیں آپ نے رکھی۔ دوستو یہاں پر لیں گے ایک بریک۔ پروگرام کے اگلے حصے میں جو بات حامد بشانی صاحب نے کہی ہے، ہندوستان کے جو مدارس ہیں ان میں کیا کچھ پڑھایا جاتا ہے، اس کے اوپر بات کریں گے۔ تو بنے رہیے ہمارے ساتھ۔